अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं दिल किराए के लिए खाली नहीं है, जो कि तहरीर है लाइबा नासिर की एपिसोड नंबर 23 को लेकर। एपिसोड की जाने बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जाने। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। मेहंदी का फंक्शन रात देर तक जारी था। वो तबीयत का बहाना करती पहले ही उठ चुकी थी। ये शख्स इसके हवासों पर सवार होने की कोशिश कर रहा था। इसके पहलू में बैठा इसके लिए मुश्किल हो रहा था। उपटन भी नहीं लगवाएंगी, कितने माह से पूछा था इसने। वो बेड पर लेटी पहलू बदल गई, न जाने क्यों, लेकिन आज इब्राहिम का सबके सामने इसके करीब आना, इस पर अपनी चादर डालना इसे अच्छा लगा था। लेकिन अनोखा सा एहसास था, बिना कुछ जताए, बगैर कुछ कहे वो इसे इतने लोगों के सामने मोतबर कर गया था। इसे महसूस भी नहीं हुआ था इसके लबों पर मुस्कुराहट उभर आई थी। इसकी काली चादर अब भी इसके तन पर लिपटी थी। इसे इसकी महसूर कुन खुशबू इसे अपने इर्द गिर्द बिखरती महसूस हो रही थी। वो ये चादर इसकी खुशबू खुद में बसाने के लिए पहनाता था, मगर गैर इरादी तौर पर वो इसे अपनी खुशबू का आदी करता जा रहा था। दरवाजे पर होती दस्तक पर वो होश में आई। बाबा जान, आ जाएं बाबा जान। अफजल मलिक को दरवाजे पर मौजूद देखकर वो मुस्कुराती हुई बोली। मुशक्कत से इसकी पेशानी चूमते इसके पास आ बैठे। क्या सोच रही है मेरी गुड़िया? बाबा की चिड़िया खुश तो है ना? इसका चेहरा हाथों में भरे वो शक्कत खोरदा लहजे में पूछ रहे थे। इनके हाथों को आंखों से लगाकर लबों से लगाती वो मुस्कुराई। मुतमईन हूँ अब। इनके हाथों पर थोड़ी टिकाए वो पुरसुकून सी बोली थी। इसने खुशी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया था। वो नहीं जानती थी वो खुश है या नहीं, लेकिन इब्राहिम के आज के अमल के बाद वो मुतमईन ज़रूर हो गई थी। आप खुश रहेंगी बेला? इसके चेहरे पर तमानियत का अक्स इन्हें भी मुतमईन कर गया था। बाबा चाहते हैं उनकी गुड़िया अपनी ज़िंदगी के सबसे अहम मौके पर ये पहने। एक बॉक्स इसके हवाले करते इन्होंने मोहब्बत से कहा था। इनकी आंखों में हसरत बोल रही थी, आंखों में निदामत का अक्स वाज़ था। वो उलझ से गई। बाबा, ये ड्रेस क्या बहुत स्पेशल है? इसने इश्तियाक से पूछा। बहुत ख़ास है मेरी जान, आपके बाबा की ज़िंदगी का असासा है। इनकी आंखों के किनारे भीग रही थी। कितनी ही देर वो इसे अपने सीने से लगाए इससे बातें करते रहे थे। इनके लहजे का कर वो बखूबी महसूस कर सकती थी, लेकिन वजह जानने से कासिर थी। एक हुस्न मुजस्मा का पेराहन रंगे ढल जाए धनक जैसे किसी चंदर करण में। रात मुकम्मल हसीन और जोबन पर थी। चमन में चंद बागी फूलों की महक ने चांदनी पर एक सहर छोड़ दिया था, और इस सहर ने चांद को कदरे बेबाक किया था। चांद परियां जुगनू की रूप धार चुकी थी। समा चांद की तर्जगी में खो चुकी थी और फिजा चाशनी में धो चुकी थी। रात की तारीखें चंद्रमुखी की लफ्ज़ों की तरह स्याह मगर नमदीदा सी थी। ये रात इन चारों की जिंदगियों में अलग मोड़ लेकर आई थी। वलीमा का फंक्शन काफ़ी बड़े पैमाने पर शहर के एक बड़े होटल में मुनाकिद था। जवार के CSS में पोजीशन बनने पर शहर के बहुत से लोग मौजूद थे। वो पूरे एतमाद से शीरी का हाथ थामे इसे एक एक मेहमान से मुतारिफ करवा रहा था। वो जो इतनी पब्लिक देख कर सहमी हुई इसके बाजू से लगी खड़ी थी। चाबी की गुड़िया माइंड इसके साथ हरकत कर रही थी। बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप, इसके कानों में सरगोशी करते मोहब्बत से बोला। मुझे अच्छा नहीं लग रहा जावी। वो आंसू भरी नज़रों से इसे तकती हुई बोली। लोगों की बातें इनकी नज़रें इसे परेशान कर रही थी। इसकी हालत के पेश नज़र वो इसे लिए स्टेज तक आ गया था, जहाँ पहले ही इब्राहिम खड़ा था। जवार और शीरी से बात करते इब्राहिम की नज़रें अफजल मलिक का हाथ थामे एंट्रेंस से दाखिल होती बेला पर गई और फिर पलटने से इनकारी हो गई थी। मेहरून टखनों तक आती मैक्सी पहने, सर पर हम रंग दुपट्टा सजाए ऐसे परियों जैसी लड़की पर टूट कर रूप आया था। चांदनी रात में वादी चांद से उतरकर इसकी जानिब बढ़ रही थी। चांद बादलों की ओट में छिप सा गया था। इसके वजूद को छू कर गुजरती हुई हवा की लहर इसके कानों में सरगोशियां करती महसूस हो रही थी। हाथों में कंगन, नाक में नथली, किस कदर सुहानी लग रही थी वो सहर ज़दा सा इसे तक रहा था। वो इसके बिल्कुल करीब आ चुकी थी। वो अब भी किसी सहर में गिरफ्तार इसे तक रहा था। पोर पोर सजी वो सिर्फ इसे सहर ज़दा नहीं कर रही थी, वो अफजल मलिक को शिद्दत से माजी याद दिला गई थी। किसी मेहमान से बात करती सिद्रा बेगम ने छिटक कर स्टेज पर इब्राहिम के पहलू में बैठी बेला को देखा। अफरोज़, इनके लबों से बेख्तियार हरकत की थी। दिल में दर्द सा उठा था। अपने हसीन रूप के सामने वो यहाँ मौजूद दो लोगों को गहरे कर्ब में मुब्तला कर चुकी थी। वो हूबहू वैसी ही थी। इस पल सजी समरी वो बेला अफजल मलिक नहीं। इन्होंने बेसाख्ता अफजल मलिक की जानिब देखा, जो नम आंखों से लब भेंचे एक टिक बेला की जानिब देख रहे थे, लेकिन इनकी आंखों में वो अक्स बेला का नहीं था, वो अक्स अफरोज़ अहमद का था। इन्हें अपना दिल दर्द से फटता हुआ महसूस हो रहा था। आज ये जंगली बिल्ली बहुत हसीन लग रही है, वो शरारत से कहता इसके करीब गया था। भाड़ में जाएं आप। अपनी पेंसिल हील पूरी ताकत से इसके पैर पर मारते वो दांत पीसकर ज़बरदस्ती मुस्कुराती हुई बोली। वो तो आपका ठिकाना नहीं, खैर दोनों साथ चलेंगे। इसकी नाजुक कमर पर हाथ डालकर इत्मीनान से अपने करीब करके वो इसके कानों में झुका दिलकश मुस्कुराहट लबों पर लिए बोल रहा था। दूर से देखने पर वो कोई मोहब्बत भरी सरगोशी करता मालूम हो रहा था। मैम,
آپ سر کے کندھے پر ہاتھ رکھیں پلیز۔ فوٹوگرافر نے دانت نہ کوستے ہوئے جس کے کہنے پر وہ جو پہلے ہی جلی بھنی کھڑی تھی اپنی توپوں کا رخ اس کی جانب کر چکی تھی۔ کیوں؟ تمہاری پھوپھو کی بیٹی کی شادی ہے جو تمہاری فرمائش نہیں پوری ہو رہی؟ میم کندھے پر ہاتھ رکھیں، میم مسکرائیں۔ تھوڑی دیر بعد تم مجھے کہو گے میم پھوٹ پھوٹ کر رو کر دکھائیں، آخر کو اکلوتی شادی کا فوٹو البم جو ہے بچوں کو دکھانا بھی تو ہوگا۔ بھائی تمہارا مما اپنی رخصتی پر روتی ہیں، عالیہ بھٹ لگ رہی تھی۔ کمر پر ہاتھ رکھے اس کے سامنے کھڑی وہ اپنا دلہنا پہ کی پرواہ کیے بغیر مسکراتی ہوئی شروع ہو چکی تھی۔ بیلا، ابراہیم نے ہنستے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ شیریں، کمرے میں داخل ہوتے اس نے پکارا۔ وہ کمرے میں موجود نہیں تھی۔ کچھ دیر پہلے وہ سب گھر آئے تھے، باہر کے کچھ معاملات نپٹا کر وہ کمرے میں آیا تو اسے موجود نہیں پا کر وہ گہری سانس لے کر رہ گیا۔ کچھ کرنے سے پہلے ہی آپ یوں رو رہی ہیں؟ اس کی سنجیدگی سے آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ شیریں نے گردن موڑ کر آواز کی سمت دیکھا، جہاں باتھ روم کے دروازے پر کھڑا سنجیدہ سا ایسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اسے یوں سامنے دیکھ آنسو مزید پھسل کر چہرے بھگونے لگے۔ وہ لب بھینچ کر اسے دیکھتا اس کے نزدیک آ کھڑا ہوا، دونوں ہاتھ اس کے گرد جمائے وہ گہری نگاہوں سے اس کا رویا رویا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ باہر جو باتیں وہ سنایا تھا اسے اچھی طرح اندازہ تھا وہ رونے کا ہی شغل پورا کر رہی ہوگی۔ سرخ اور سرسبز کی بھاری کامدار لہنگا چولی میں ملبوس وہ اسے دنیا بھلانے پر مجبور کر رہی تھی۔ بھاری کامدار دوپٹہ سرک کر شانوں پر آ ٹہرا تھا۔ رونے کی وجہ سے آج بھی وہ اپنا میک اپ پوری طرح خراب کر چکی تھی۔ سامنے کھڑی نازک سی اس لڑکی کو اس روپ میں یوں پور پور اپنے لیے سجی دیکھنے کے لیے اس نے راتیں دعائیں میں گزاری تھی۔ وہ آج اس سے سہمی نہیں تھی، بہتی نگاہوں سے شکوے لیے اس کی جانب دیکھ رہی تھی جیسے سارا قصور ہی اس کا ہو۔ بھیگی پرشکوہ نگاہیں اٹھائے وہ اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ کہہ دیں کیا کہنا چاہتی ہیں؟ اس کی نگاہوں کا یہ شکوہ اس کے دل پر چھریاں پھیر رہا تھا۔ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، سب تمہاری وجہ سے۔ تمہاری وجہ سے آج لوگ مجھے ہمدردی کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے۔ ان کی نگاہیں، ان کی باتیں مجھے احساس دلا رہی تھیں کہ میں کتنی مس میچ ہوں تمہارے ساتھ۔ تم تو سب کی نظر میں عظمت کی بلندیوں پر پہنچ گئے ہو۔ تم نے نہیں سنی لوگوں کی وہ ہمدردیاں جو تمہارے ساتھ تھیں۔ خود سے 2 سال بڑی ایک بیمار لڑکی جس کی منگنی ایک بیماری کے بنا پر ٹوٹ گئی، اسے اپنا کر تم نے اپنا مقام بہت اونچا بنا لیا ہے زوار ملک۔ اور مجھے، وہ میری ذات کو سب کی ہمدردی بھری نگاہوں کے لیے چھوڑ دیا تم نے۔ اپنی ضد میں میرا مذاق بنا دیا تم نے۔ نازک ہاتھ اس کے فولادی سینے پر برساتی وہ دل میں بھرا سارا غبار نکال رہی تھی۔ وہ اطمینان سے کھڑا لب بیچے سے دیکھ رہا تھا۔ رونے کی وجہ سے سرخ ہوتی اس کی ناک میں سجی سادہ سی نتلی اس کے بولنے پر سرخ لپسٹک سے رنگے لبوں سے مس ہوتی قیامت برپا کر رہی تھی۔ اس نے بھی اختیار نگاہوں کا رخ پھیرا۔ اس وقت لمحے بھر کی بے خودی سامنے کھڑی نازک سی لڑکی کو کافی حد تک اس سے بدگمان کر دیتی۔ وہ اب تھک کر گہری سانس لے رہی تھی۔ آئی ایم سوری، نرمی سے آنکھوں سے بہتے موتی چنتے وہ اپنی نہ کردہ گناہ کی معافی مانگتا گویا اس کے شکوے ختم کر رہا تھا۔ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ تمہاری اتنا رو لینے کے بعد اس سے بولنے میں دشواری ہو رہی تھی۔ گہری سانسیں لیتی باقی کا جملہ اس پر مکے برسا کر ظاہر کر رہی تھی۔ سب میری غلطی ہے، میری وجہ سے بہت تکلیف ہوئی ہے آپ کو۔ ایک ایک تکلیف کا ازالہ کروں گا میں، لیکن ابھی رونا بند کریں، طبیعت بگڑ رہی ہے۔ چوڑیوں اور مہندی سے سجی نازک کلائی جنہیں وہ مسلسل اس پر برسا رہی تھی، نرمی سے اس کی کلائی تھام کر سینے سے لگاتے وہ سنجیدگی سے بولا۔ اسے کمرے میں لا کر بیڈ پر بٹھانے کے بعد پانی کا گلاس اس کی جانب بڑھایا جسے وہ خاموشی سے تھام گئی۔ چینج کر لیں، ڈریس ہیوی ہے کافی۔ رونے کا شغل پورا ہوتا دیکھ وہ سنجیدگی سے بولا۔ اس کے نازک وجود کے لحاظ سے وہ ڈریس واقعی کافی ہیوی تھا۔ وہ خود بھی جلد از جلد اس سے آزاد ہونا چاہتی تھی۔ زوار کے کہنے پر وہ سرد سے اٹھی، اگلے ہی پر لہرا کر گرنے کو تھی۔ اس نے تیزی کا مظاہرہ کرتے بر وقت اسے تھاما۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ اسے ساتھ لگاتے وہ فکر مند سے پوچھ رہا تھا۔ ٹھیک ہوں، تھک گئی ہوں۔ اس کی دھیمی آواز پر زوار نے اس کی جانب دیکھا۔ وہ بات بھی مشکل سے کر رہی تھی۔ اسے خود پر غصہ آیا تو وہ تو واقف تھا اس کی حالت سے۔ اس کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہ یوں فنکشنز اٹینڈ کرتی۔ اسے بیڈ پر بٹھا کر اس نے بھاری دوپٹہ سے اسے آزاد کیا۔ وہ آنکھیں موندے بیڈ ٹرام سے ٹیک لگا چکی تھی۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ کوئی مزاحمت کرتی۔ وہ اس کی فکر مند آواز سن رہی تھی جو بار بار اس کے گال تھپکتے اس سے تکلیف کی بابت دریافت کر رہا تھا۔ شیریں، مجھے بتائیں کہیں کوئی تکلیف ہے؟ سانس لینے میں مشکل ہو رہی ہے؟ ایک ایک کر کے تمام زیور اتار کر اس کے پیروں کو بھی سینڈل سے آزاد کرنے کے بعد وہ نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ نہیں، بس سونا چاہتی ہوں۔ منفی میں گردن ہلاتی اس طرح بیڈ پر سمٹ کر لیٹ گئی۔ آج صبح سے اس نے میڈیسن نہیں لی تھی جس کا یہ نتیجہ ہوا تھا، لیکن زوار کو بتا کر وہ اس کی سختی نہیں برداشت کرنا چاہتی تھی، اس لیے خاموش رہی۔ شیریں اٹھیں، یہ دودھ پی لیں۔ کچھ دیر کے بعد اس کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی تھی۔ اسے سہارا دے کر بٹاتے دودھ کا گلاس اس کے لبوں سے لگایا۔ میڈیسن لی تھی آپ نے؟ اس کی آواز پر اس نے چونک کر اس کو دیکھا جو گہری نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ خالی گلاس اس کے ہاتھوں میں دیتے نفی میں گردن ہلائی۔ وہ آنکھوں میں خفگی لیے لب بھینچ کر اسے تک رہا تھا۔
वो बेड शीट को घूरती लब काट रही थी। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। आपकी ये हालत दुरुस्त कर लूँ, फिर खबर लेता हूँ इस बात पर। मैं संजीदा लहजे में कहते इसकी तमाम मेडिसिन लिए इसके सामने आ बैठा था। मुझे नींद आ रही है, ड्रेस भी चेंज करना है, मैं थक भी गई हूँ। इसकी धमकी पर वो भड़ाई आवाज़ में बोली, जाएं पहले चेंज करें, फिर आपकी नींद और थकन दोनों का इलाज करते हैं। हाथ की पुश से नरमी से बरनौला निकाल कर वो इत्मीनान से बोला, मुझे ज़रूरत नहीं है इलाज की, मुझे नींद आ रही है, मैं थक गई हूँ बहुत, दूध से कुछ नहीं होता, मैं अब भी थकी हुई हूँ। वो लब काटती तरफ कर बोली, जाएं चेंज कर लें। इसके बेसाख्ता अंदाज पर वो मुस्कुराहट दबा गया। नहीं, तुमने कहा। वो सहमी हुई रो देने को थी। कुछ कहा नहीं, कहा मैंने, जाएं। इसने नरमी से कहते इसकी नाक दबाई। वो फौरन उठ खड़ी हुई थी। वो लबों पर मुस्कुराहट लिए इसे देखने लगा, जो ढीली सी कुर्ती और ट्राउजर में मलबूस की ना तोज नजरों से बेड की जानिब देख रही थी। वो जानता था वो अपने लिए किनारा तलाश कर रही है। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। आहिस्ता से किनारे पर टिकती वो हमेशा की तरह इसकी जानिब पुश्त किए लेट गई। जवान नफी में गर्दन हिलाते इसकी पुश्त पर बिखरे लंबे बाल देखता हाथ बढ़ाकर इसे करीब कर चुका था। वो आंखें मेचे लब भेंच गई थी। आपकी इजाज़त के बगैर आपके करीब नहीं आऊँगा मैं, लेकिन इस तरह सहमा नहीं करें। मेरी कुर्बत मेरी बीवी के खौफ का बाइस बने, मुझे ये बात तकलीफ देती है शीरी। इसके माथे को लबों से छूते वो संजीदगी से बोला। वो सख्ती से आंखें मेचे इसे मुश्किल में डाल रही थी। यार कुछ नहीं कर रहा, सो जाएं। इसका सर अपने शाने पर रखते हुए इसके बालों में उंगलियां फेरते हुए बोला, जारी है, अपनी राय से ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।